अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज का हमारा वाकया है बुरी नजर से बचने की दुआ। बुरी नजर से बचने की पावरफुल दुआ। इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और इस वीडियो को कर दीजिए लाइक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, नजर लगाना एक ऐसी आफत है इसका जिक्र पुराने जमाने से ही होता आ रहा है। नजर और हसद का इलाज ये है कि इंसान को अल्लाह सुब्हाना व तआला के करीब रहना चाहिए और कुरान की तिलावत और जिक्र इलाही करते रहना चाहिए। ऐसा करने वाला शख्स हर किस्म के नजरे बंद से महफूज रहता है। मगर अफसोस की बात ये है कि लोग एहतियात नहीं रखते या रखते भी है तो कहीं कोई कमी रह जाती है और किसी की बुरी नजर की शिकार बन जाते हैं। आज के जमाने में बच्चा और खवातीन को नजर लगाना एक आम बात हो गई है। इस चीज से बचने के लिए मैं आपको नजर लगाने, नजर उतारने की दुआ हिंदी उर्दू में बताने वाली हूँ। लेकिन उससे पहले कुछ बातों को जानना जरूरी है। नजर का लगना एक सच्ची बात है, शरीयत से साबित भी है। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है, और बेशक काफिर लोग जब कुरान सुनते हैं तो ऐसा लगता है कि वो आपको अपनी बुरी नजरों से नुकसान पहुंचाना चाहते हैं और कहते हैं कि यह दीवाना है। सूरह कलम 51। नजर लगाने का डर किस पर ज्यादा होता है? नंबर 1, खूबसूरत खवातीन। नंबर 2, छोटे बच्चे। नंबर 3, शादीशुदा नया जोड़ा। नंबर 4, किसी का अच्छा कारोबार। नंबर 5, घर, गाड़ी, दौलत वगैरह। बुरी नजर एक मनफी ताकत होता है जो इंसान को बहुत बीमार कर देती है। उसका कारोबार डूबने लगता है, घरों में झगड़े फसाद शुरू हो जाते हैं, तरह तरह की बुरी चीजें उसके साथ होने लगती है और वो खुशहाल नहीं रहता। इस वीडियो में मैं आपको इससे बचने की दुआ बताने जा रही हूँ। बुरी नजर किसी को भी लग सकती है, लेकिन बच्चों और औरतों को ज्यादातर जल्दी ही बुरी नजर लग जाती है क्योंकि वो ज्यादा खूबसूरत होते हैं। हर कोई उनकी तरफ आकर्षित हो जाता है। इसलिए जब किसी खूबसूरत इंसान को देखे तो उसकी तारीफ करने से पहले माशा अल्लाह जरूर कहना चाहिए। सिर्फ इंसान ही नहीं बल्कि हर वो चीज जो खूबसूरत हो या लोगों का ध्यान अपनी तरफ खींच रहा हो, उसे देखते ही माशा अल्लाह कहना चाहिए। इससे अनजाने में उसे आपकी बुरी नजर नहीं लगेगी। कभी कभी अनजाने में भी माँ की नजर बच्चों को लग जाती है, लिहाजा अपने बच्चों को देखकर माशा अल्लाह कहा कीजिए। बुरी नजर लग जाए तो क्या करे? जब किसी शख्स को बुरी नजर लग जाए तो नजर के असर को खत्म करने के लिए अलग अलग तरीके मौजूद है। इनमें से मैं आपको 3 तरीके बताने वाली हूँ। ये तरीका बहुत ही आसान है और कोई भी शख्स आसानी के साथ इसे कर सकता है। पहला तरीका, अगर किसी को बुरी नजर लग जाए और मालूम हो जाए कि किस शख्स की बुरी नजर लगी है तो उसका बेहतर आसान उपाय है, इसके लिए नजर लगाने वाले शख्स को वजू कराया जाए और फिर उस वजू के बचे हुए पानी से नजर लगाने वाले शख्स को गुस्ल कराया जाए। इंशाअल्लाह ऐसा करने से नजर दूर हो जाएगा। लेकिन इसमें एक मुश्किल है और वो मुश्किल ये है कि पता कैसे लगेगा कि किसी की नजर लगी है। जब इस तरह का कोई हालात आ जाए तो इसके लिए और भी तरीके हैं। प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इसी दूसरे तरीके का इस्तेमाल किया करते। रिवायत इब्न अब्बास रजी अल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नवासे हजरत हसन रजी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु को दम करने के लिए ये दुआ करते थे और फरमाते थे कि तुम्हारे दादा इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी इस्माइल अलैहिस्सलाम और इसहाक अलैहिस्सलाम के लिए इन्हीं कलिमात के जरिए अल्लाह की पनाह मांगते थे। दूसरा तरीका, जब किसी को बुरी नजर लग जाए तो उसे ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। इस बुरी नजर को दूर करने के लिए नीचे लिखी गई इस दुआ को पढ़कर दम कीजिए। यह दुआ गंदी और
اور بڑی سے بڑی بری نظر اتارنے کے لیے ایک بہتر مجرب دعا ہے جو قرآن پاک سے لی گئی ہے۔ اعوذ بالکلمات اللہ التامات من کل شیطان وہمۃ ومن کل عین لامۃ۔ میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی پورے کلمات کے ذریعے ہر شیطان سے اور ہر زہریلے جانور سے اور ہر نقصان پہنچانے والی نظر بند کی بری نظر سے۔ اس دعا کو 11 بار پڑھ کر جس کی نظر اتارنی ہو اس پر دم کرے۔ حالانکہ ایسے جمعے کی نماز کے بعد لگاتار 7 دنوں تک کرنا چاہیے، لیکن بچہ جب تک بری نظر سے بے اثر نہیں ہو جائے تب تک اسے پڑھے۔ اس کے لیے پہلے وضو بنانا ضروری ہے۔ نظر اتارنے کی اس دعا کو پڑھنے سے پہلے اور آخر میں 3 مرتبہ درود پاک ضرور پڑھے۔ ایسا کرنے پر اللہ کی مہربانی سے بری نظر سے نجات مل جاتی ہے انشاءاللہ۔ تیسرا طریقہ، اگر کسی کو نظر لگ جائے اور اوپر کی دعا سے نظر نہیں اتر رہی ہو تو ایسی صورت میں اس دعا کو پڑھے۔ یہ دعا قرآن پاک کی سورہ قلم کی آخری آیت 51-52 میں لکھی ہے۔ چوتھا طریقہ، نظر اتارنے کے لیے ایک آسان طریقہ یہ بھی ہے کہ سورہ فلق اور سورہ ناس کو پڑھ کر دم کرنا۔ سب سے پہلے آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، اس کے بعد اس دونوں سورت کو 3 بار پڑھیں۔ پھر جو شخص اس سورت کو پڑھ رہا ہے وہ اپنے منہ کے سامنے دونوں ہاتھوں کو لائے جیسے نماز کے لیے دعا مانگ رہا ہو، پھر اپنے ہاتھوں پر تھوڑا تھوک دے، زیادہ نہ تھوکے، پھر دونوں ہاتھوں کو آپس میں ملا کر جس کو نظر لگا ہے اس کے منہ پر ہاتھ پھیر دے، انشاءاللہ اسے بھی نظر اتر جائے گی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نظر کا لگانا حق ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی چیز تقدیر پر سبقت لے جاتی ہے تو وہ نظر ہی ہوتی ہے۔ سیدنا ابو امامہ بن سہل بن حنیف رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میرے والد سہل بن حنیف رضی اللہ عنہ غسل کیا تو عامر بن ربیعہ رضی اللہ عنہ نے انہیں دیکھ لیا اور کہا، میں نے کسی کنوارے کو بھی اتنی خوبصورت جلد والا نہیں دیکھا۔ اس واقعہ کے بعد سہل بن حنیف رضی اللہ تعالی عنہ شدید بیمار ہو گئے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا تو آپ نے فرمایا، تم اپنے بھائیوں کو کیوں قتل کرنا چاہتے ہو؟ تم نے برکت کی دعا کیوں نہیں کی؟ بے شک نظر حق ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عامر رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم دیا کہ تم سہل کے لیے اپنے جسم کو دھو اور اس پانی کو اس پر ڈال دو۔ چنانچہ عامر نے ایک برتن میں اپنا منہ، کوہنیاں، گھٹنے، دونوں پاؤں کی انگلیاں اور نابھی کے نیچے کے سارے جسم کو دھویا اور پھر اس پانی کو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ پر ڈالا گیا۔ اس کا اثر ہوا اور وہ فوراً اچھے ہو گئے اور اٹھ کر لوگوں کے ساتھ اس طرح چل پڑے جیسے ان کو کچھ ہوا ہی نہیں تھا۔ موطا امام مالک۔ طریقہ 1، اس ویڈیو میں نے آپ کو جو دعا بتائی ہے وہ حدیث سے لی گئی ہے۔ آپ وہ دعا پڑھ کر نظر کا علاج کر سکتے ہیں۔ نمبر 2، اگر نظر لگنے والے کو معلوم ہو جائے تو اسے وضو کرنے اور اپنی کمر سے نیچے والے سبھی حصوں کو دھونے کا حکم دیا گیا ہے، اور جو پانی اس کے جسم کو چھو کر گرے اس پانی کو ایک برتن میں جمع کر کے جسے نظر لگی ہو اس کے سر پر پچھلی طرف سے سارے جسم پر بہایا جائے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے بری نظر کا اثر ختم ہو جائے گا۔ طریقہ 3، قرآن پاک کے ذریعے علاج کیا جائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، قرآن میں شفا ہے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک حدیث میں ذکر ہے، تم لوگ شفا دینے والی 2 چیزوں کا اپنا لو، قرآن کریم اور شہد۔
तरीका नंबर 4, जायज तरीके से दम करके इलाज किया जाए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नजर लगाने वाले पर दम करने की तालीम दी है। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे हुक्म फरमाया नजर लगाने की सूरत में दम करवाया जाए। सही बुखारी। दोस्तों, इस तरह की इस्लामी वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को जितना हो सके उतना अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करें, क्योंकि अच्छी बातें शेयर करना सदकाए जरिया है। अगर आपके इस्लामी कोई सवाल हो तो आप हमसे कमेंट